अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, एक खबर आई है, बड़ी दिलचस्प किस्म की खबर है और इसने यकीन माने कि बड़ा हैरत में डाल दिया है। खबर यह है कि इस्लामाबाद जुडिशल मजिस्ट्रेट के हुक्म पर यूट्यूब जो बैनुल अक़वामी कंपनी है, उन्हें बाकायदे से हुक्म दिया गया है कि पाकिस्तान के अंदर 27 यूट्यूब चैनल्स को बंद कर दिया जाए। 27 यूट्यूब चैनल्स, ये वो यूट्यूब चैनल्स हैं जिनके मिलियंस में फॉलोइंग है, जिन्हें आप फॉलो करते हैं, जिन्हें आप रोजाना की बुनियाद पर देखते हैं, जिनसे आप एक अनबाइस्ड किस्म की इंफॉर्मेशन लेते हैं, मालूमात लेते हैं। आपका जो प्राइम टेलीविजन नहीं दिखाता, ये यूट्यूब चैनल्स या ये जर्नलिस्ट, ये दोस्त आप तक पहुंचाते हैं और ये आपको आगाह करते हैं। अब बाकायदा से ये यूट्यूब को हुक्म दे दिया गया है कि आप बराए मेहरबानी पाकिस्तान के अंदर इन यूट्यूब चैनल्स को बंद करें। इनमें से मेजॉरिटी जो यूट्यूब चैनल्स हैं, ज्यादातर जो यूट्यूब चैनल्स हैं, वो पाकिस्तान के अंदर से ऑपरेट होते हैं। कहा जा रहा है कि इन्हें बंद करें, और वो बेशुमार ऐसे हैं जिनका दहाइयों पर मबनी जर्नलिज्म का, सहाफत का, पाकिस्तान के अंदर खिदमत देने का उनका तजुर्बा है। लेकिन कहा जा रहा है, लेकिन नाज़रीन एक लम्हे के लिए सोचे कि हमने ये सीखा कहां से यूट्यूब चैनल्स को बंद करना। तो ये हमें सिखाया मोदी अंकल ने इस नासूर ने ये चीज हमें सिखाई है, यूट्यूब चैनल्स को कैसे बंद करते हैं। उसने अब जंग के दौरान अपने मुल्क के अंदर यूट्यूब चैनल्स बंद किए, इंफॉर्मेशन के तमाम तर सोर्सेज बंद किए, और जंग के बाद हम अपने मुल्क के अंदर ये सारे इंफॉर्मेशन के सोर्सेज और ये सारी चीजें बंद कर रहे हैं। हम चे हैं या हम क्या हैं, यानी समझ से बाहर है। हमारा ये रियासती नैरेटिव स्टेट, हमारा ये बयानिया रहा है इस जंग के दौरान। हमने इंटरनेशनली इस बात को एस्टेब्लिश किया कि इंडिया कुछ ना कुछ छुपा रहा है, दाल के अंदर कुछ ना कुछ काला, या पूरी की पूरी दाल काली है कि इंडिया यूट्यूब चैनल्स को बंद कर रहा है, इंडिया इंफॉर्मेशन के सोर्स को बंद कर रहा है, इंडिया सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया के अकाउंट्स को बंद कर रहा है ताकि मालूमात वहां पर ना जाए। बल्कि पाकिस्तान के जो मोहतरम DGISPR साहब हैं, तमाम तर प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में धड़ल्ले से छाती चौड़ी करके, चेहरे के ऊपर सरकास्टिक मुस्कुराहट के साथ उन्होंने यह कहा कि देखा आपने फिर कि मीडिया के साथ क्या किया जाता है। इंडिया की मिसाल ले लें, उन्होंने यूट्यूब चैनल्स को बंद कर दिया। पाकिस्तान के अंदर ट्विटर खुला, इंडिया के अंदर यूट्यूब चैनल्स बंद हुए, सोशल मीडिया अकाउंट्स बंद हुए। बल्कि इंडिया ने 8 से 10 हजार अकाउंट्स को, इंडिया के अपने अकाउंट्स को बंद कर दिया था। तो इस चीज को हम सेल करते रहे, इस चीज के ऊपर हम बयानियां बनाते रहे, हम पूरी दुनिया को बताते रहे, हम दुनिया को दिखाते रहे कि भाई हम बड़े ट्रांसपेरेंट हैं, हमारा मुल्क खुला हुआ है, हमारे मुल्क के अंदर जनाब जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है वो बहुत ज्यादा आजाद है, हमारे मुल्क के अंदर बातचीत गुफ्तगू बहुत ज्यादा आजादी के साथ की जाती है। लेकिन अब हम उसी मोदी अंकल को, उसी नासूर को हम फॉलो करते हुए, उसी बदमाश ठग को फॉलो करते हुए, हमारा जो एक जुडिशियल मजिस्ट्रेट है वो ये कह रहा है कि यूट्यूब को ये कह रहा है कि आप इन यूट्यूब चैनल्स को बंद कर दे। और जाहिर है हुकूमत इस सारे हुक्मनामे को अटैच करके भेजेगी और कोशिश करेगी कि यूट्यूब चैनल्स को बंद करवाए। लेट्स सी कि क्या निकलता है। लेकिन ये जो अकाउंट्स हैं, ये मैं आपके सामने रख देता हूं। इनमें सबसे पहले है जनाब हैदर मेहदी साहब का, ये अकाउंट बंद करें। सिद्दीक जान साहब इस्लामाबाद से रिपोर्ट करते हैं, जर्नलिस्ट है, प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट है, उनका चैनल बंद करें। सबीक आदमी साहब का बंद करें। ओरिया मकबूल जान साहब, इनके बैंक अकाउंट सब कुछ बंद है। आरजू कादमी साहब, इन्हें बंद करें, इनके अकाउंट्स बंद करें। राना उजैर स्पीक्स, इनका यूट्यूब चैनल बंद करें। साजिद गोंदल, हबीब अकरम साहब, मतीउल्लाह जान साहब, असद तूर साहब, अब ये अंदाजा लगाया। और असद तूर साहब ये वो लोग हैं, या मतीउल्लाह जान साहब वो लोग हैं कि एक टाइम था ये हुकूमती जो आज के करते धरते हैं, या जो आज किसी के कांधे के ऊपर चढ़ के सीटियां बजा रहे हैं, ये उनके घरों के अंदर जा रहे थे, उनके दरवाजे पर जाकर दस्तक देकर उनके साथ सॉलिडारिटी, हमदर्दियां और उनके हमदर्द बन रहे थे। और आज बाकायदे से कहा जा रहा है कि इनके यूट्यूब चैनल यानी इनकी एग्जिस्टेंस, इनका जो डिजिटल फुटप्रिंट है वही पाकिस्तान के अंदर बंद कर दे। इमरान रियाज खान साहब की आवाज को बंद किया जाए, पाकिस्तान में नया पाकिस्तान की आवाज बंद की जाए, साबिर शाकिर साहब की आवाज बंद की जाए, इमरान खान का जो अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसे बंद किया जाए, साबिक प्राइम मिनिस्टर, एक्स प्राइम मिनिस्टर के अकाउंट को बंद किया जाए, आफ्ताब इकबाल साहब के तमाम तर प्लेटफॉर्म्स को बंद किया जाए, रियल एंटरटेनमेंट टीवी को बंद किया जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अकाउंट्स को बंद किया जाए, यानी पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, उसकी डिजिटल जो प्रेजेंस है उसे खत्म किया जाए, डेली कुदरत को खत्म किया जाए, बंद किया जाए, अब्दुल कादिर का यूट्यूब चैनल बंद किया जाए, 4 जर्नलिस्ट का यूट्यूब चैनल बंद किया जाए। अच्छा नया ये नाइला पाकिस्तानी है, बहरहाल जो भी है, रिएक्शन है, ये यूट्यूब चैनल बंद किया जाए, वजाद शेख खान साहब का यूट्यूब चैनल बंद किया जाए, अहमद दुरानी साहब का यूट्यूब चैनल बंद हो, नजर चौहान, मोहित पीरजादा, मखदूम शहाबुद्दीन साहब का। और ये 27 यूट्यूब चैनल्स के लिंक्स और लिस्ट मौजूद है कि जनाब इनके यूट्यूब चैनल्स पाकिस्तान में बंद किए जाए। कहाँ यह जा रहा है कि ये जो लोग हैं ये रियासत मुखालिफ हैं, ये इंस्टीट्यूशंस मुखालिफ हैं, ये इदारों के खिलाफ हैं, ये पब्लिक के अंदर एक अनरेस्ट क्रिएट कर रहे हैं, और पाकिस्तान के अंदर जो दूध और शहद की नहरें बह रही हैं और अवाम को जो सुकून और अवाम सुकून की नींद सो रही है, ये उसे डिस्टर्ब कर रहे हैं। लिहाजा इन तमाम तर यूट्यूब चैनल्स को पाकिस्तान के अंदर बंद कर दिया जाए। हम फॉलो किस चीज को कर रहे हैं? दिस इज हाउ नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर मामलात को चलाया जा रहा है। देखिए यूट्यूब पागल नहीं है, यूट्यूब चल रहा नहीं है, यूट्यूब बंद नहीं करेगा ऑब्वियसली। और ये जर्नलिस्ट यकीनी तौर पर ये सब जब जाएंगे खुद यूट्यूब को एक ईमेल करेंगे, उनके जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनसे कांटेक्ट करेंगे, बातचीत करेंगे, वो इस चीज को अंडरस्टैंड करेंगे। और यूट्यूब जानता है, यानी सारी दुनिया जानती है। खाली आप ग्रो की एक मिसाल ले लें,
GROK جو کہ ایکس کا مصنوعی ذہانت ہے, اس کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, وہاں پر جا کر ناظرین ساری چیزیں بڑی کلیئر ہو جائیں. آپ وہاں پر جا کر کوئی بھی سوال پوچھیں وہ اصلیت آپ کے سامنے اٹھا کر رکھ دیتی ہے. بلکہ اب گروک کے بارے میں بھی پاکستان کے اندر کارروائی کی جا رہی ہے. یہ صدیق جان صاحب کے 2-3 ٹویٹ سے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ گروک کے بارے میں کیا کیا جا رہا ہے. صدیق جان صاحب لکھتے ہیں پی ٹی آئی والوں نے جو کچھ گروک کے ساتھ کیا ہے, اور کیا یہ ہے, انہوں نے سوالات پوچھے. انہوں نے پوچھا اس ملک کے اندر آئین کو پامال کرنے والا کون ہے, بڑے بڑے کا نام لیا گیا. ان سے پوچھا گیا کہ پاکستان کے اندر مظلوم ترین پولیٹیکل پارٹی کون ہے, عمران خان کے ساتھ کیا ہوا, عمران خان کے بیانیہ کے ساتھ کیا ہوا, نیریٹو کے ساتھ کیا ہوا. اس کے بعد صدیق جان صاحب لکھتے ہیں کہ جو کچھ پی ٹی آئی نے گروک سے جو سوالات پوچھے ہیں وہ پاکستانیوں کو اربوں روپے میں پڑیں گے. میٹنگ شروع ہو گئی ہیں, کئی ٹاؤٹس کو گروک کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کروڑوں کی فنڈنگ ہوگی, اور پاکستانیوں کو یہ مدعا کل ملا کر 10 سے 15 ارب روپے میں پڑ جانا ہے. پہلے ہی پچھلے 3 برسوں میں ٹی وی چینلز اور ٹاؤٹس کو 50 ارب روپے سے زیادہ دیے جا چکے ہیں. ٹاؤٹس کو 50 ٹاؤٹ, یعنی آج کے دور میں نا ٹاؤٹ چھایا ہوا. وہ جو منڈی میں جاتے ہیں نا, آپ پوچھتے مارکیٹ اوپر ہے یا نیچے ہے, تو بتاتے ہیں آج مارکیٹ اتنی اوپر ہے, تو ٹاؤٹ اس وقت منڈی میں نا سب سے اوپر ہے. اس وقت ٹاؤٹ کی قیمت لگ رہی, ٹاؤٹ زوم میں چلتا, نشے میں چلتا ہے. ٹاؤٹ سے سلام کرنے سے پہلے سوچنا پڑتا ہے, ہو سکتا ہے ٹاؤٹ غصہ کر جائے کہ اس نے میرے ساتھ ہاتھ ملا لیا. تو ٹاؤٹ آج کل نشے میں ہے, طاقت کے نشے میں ہے. ٹاؤٹ اپنے آپ کو زمین خدا سمجھتا ہے, یقین مانیں. ٹاؤٹ سے آپ یہ کہیں کہ ٹاؤٹ بجلی کا بل زیادہ آ گیا ہے, ٹاؤٹ یہ کہے گا کہ فلانے ادارے کے اندر نا یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ اس دفعہ انج کر دینا ہے, اس دفعہ اونج کر دینا ہے. ٹاؤٹ خود ساختہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا, پاکستانی انٹیلیجنس ایجنسیز کا, پاکستانی ریاست کا یہ خود ساختہ ترجمان بنا ہوا ہے. اور یہ رات کو سوتا ہے, اگر اس کی نیند نہ پوری ہو ٹاؤٹ کی, یہ صبح اٹھ کر اسی فریم آف مائنڈ کے ساتھ سخت ترین خبر دے دے گا, سخت ترین یہ ہونے والا ہے, انج کر دیں گے, انج کر دیں گے. اور جس دن نیند پوری اس دن دوبارہ سے ٹاؤٹ اٹھتا اور کہتا ہے شریف خاندان کے لیے یہ سہولتیں ہونے والی. تو یہ ٹاؤٹ کی بڑی قیمت لگ رہی ہے, اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ 50 ارب روپے سے زیادہ یہ ٹاؤٹ ڈکار گیا. لیکن یہ احتساب ہوگا, ملک اس طرح سے نہیں چلتے, اسٹیٹس اس طرح سے فنکشن نہیں کرتی. یہ نارمل ملک بنے گا, یہاں پر انصاف ہوگا, یہاں پر احتساب ہوگا, یہاں پر ججز ہوں گے, معزز ججز, دلیر ججز جو فیصلے کریں گے. لہذا آپ دیکھیں گے معاف کیجیے کہ یہ چیزیں دوبارہ سے جب اس ملک کے اندر سیٹل ہوں گی. اس کے بعد ناظرین صدیق جان صاحب لکھتے ہیں کہ کل ایک میٹنگ ہوئی ہے جس میں یہ طے ہوا کہ آئی ٹی ایکسپرٹس کے نام سے کچھ ٹاؤٹس کو ٹاک شوز میں بٹھا کر یہ بتایا جائے گا کہ گروک ایک غیر سنجیدہ سی چیز ہے جس کو پروپیگنڈے کے لیے استعمال کیا جا سکتا. اچھا پھر ایسا ہی ہوا ہے, یہ صدیق جان نے خالی ٹویٹس نہیں کیے بلکہ ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے, اور یہ مزمل سہروردی صاحب کی جانب سے آئی ہے, جو اپنے آپ کو تجزیہ کار کہتے ہیں, اور جو باقاعدہ سے پاکستان کے پرومیننٹ انگریزی اردو اخبار کے اندر کالم بھی لکھتے ہیں. اب وہ گروک کے بارے میں, گروک جو کہ ایک مصنوعی ذہانت ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, جو کہ ڈیٹا کی بنیاد پر آپ کے سامنے رزلٹ لا کر رکھتی ہے, وہ اس کے بارے میں کیا کریں صرف ابھی سن لیں. ایک دفعہ یہ بائس ڈیٹا پہ ٹرین ہو گیا تو بعد میں ٹھیک نہیں ہو سکتا. فیڈنگ بائس انفارمیشن ٹو مشین لرننگ پلیٹ فارم لائک گروک, اگر آپ گروک جیسے پلیٹ فارمز کو بائس انفارمیشن فیڈ کرتے جائیں گے, جیسے ہم آج کل پی ٹی آئی والوں کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ گروک سے ایسے سوال کرتے ہیں اور ان کو بائس انفارمیشن فیڈ کرتے ہیں یوزنگ کوآرڈینیٹڈ ٹرالز, جیسے کہ کوآرڈینیٹڈ ٹرالز ہیں آج کل ہمیں کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ نظر آ رہے ہیں. اٹس اے نیو فارم آف مینیپولیٹڈ ہیش ٹیگ ٹرینڈز, یہ ایک نیا مینیپولیٹڈ فارم ہے ہیش ٹیگ ٹرینڈز. اچھا یہ مزمل سہروردی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ گروک کو ایک جعلی انفارمیشن فیڈ کی جا رہی ہے, اور جعلی انفارمیشن جو جبران الیاس صاحب ہے وہ باہر سے فیڈ کر رہے ہیں, اور وہ گروک یعنی ٹویٹر کی, ایکس کی مصنوعی ذہانت اس جعلی انفارمیشن کی بنیاد کے اوپر آ کر ایک معلومات سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر آ کر دے رہی ہے. یعنی کوئی سینس بن رہا ہے, ایک لمحے کے لیے آپ سوچیں, امیجن کیا کوئی سینس واقعتاً بن رہا ہے جس طرح کی گفتگو بات چیت کر رہے ہیں. اندازہ لگائیں دس از ہاؤ یہ ساری چیزیں چلائی جا رہی ہیں, اور باقاعدہ سے بٹھا کر پاکستان کے بڑے بڑے پلیٹ فارمز کے اوپر. اور یہ عمران خان نے ٹھیک کہا تھا, یہ ایک تو پڑھے لکھے نہیں ہے اور دوسرا کوشش بھی نہیں کرتے. اچھا یہ صرف خالی پڑھے لکھے ہونے یا نہ پڑھے لکھے ہونے کی بات نہیں, میں خود آئی ٹی کو نہیں جانتا, ٹیکنالوجی کو اتنا نہیں جانتا, لیکن ایک کامن سینس یا لاجک بھی, کوئی منطق بھی کوئی چیز ہوتی ہے. یہ اصل میں ایک خاندان کی محبت یا ان کی پیروی میں, ان کی پیروکاری میں اس حد تک آگے چلے گئے ہیں کہ جہاں پر انہیں دیکھ کر نا سانس محسوس ہوتی ہے. یقین مانے انہوں نے بٹووں کے اندر نا یہ ایک مخصوص قسم کے خاندان کے لوگوں کی تصویریں چھپائی ہوں گی, یہ اسے دیکھتے ہی انہیں آکسیجن آتا ہے, انہیں پھر سکون ملتا ہے, پھر یہ پراپرلی فنکشن کرتے ہیں. ناظرین ایک اور سٹیٹمنٹ ہے, اور یہ سٹیٹمنٹ کسی اور کی نہیں ہے, یہ سٹیٹمنٹ ناجائز ریاست کے ایک بدبودار انسان, انسانیت کے قاتل یہ نیتن یاہو کی سٹیٹمنٹ ہے. اور یہ دوسرا بندہ بن گیا ہے جس نے
वॉलंटियर किया है और वॉलंटियर करके इसने ये कहा कि डोनाल्ड ट्रंप नोबेल पीस प्राइज के लिए मैं इस बंदे को नामजद करता हूं। सबसे पहला जो वॉलंटियर था जिसने अपना मुक्का बुलंद किया और सबसे पहले झंडे गाड़े हैं इस ट्रंप जैसी शख्सियत को नोबेल पीस प्राइज के लिए नॉमिनेट करने के लिए, वो बदकिस्मती से हम थे, पाकिस्तानी स्टेट थी, रियासत थी, गवर्नमेंट थी, उन्होंने बकायदा से लिखकर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज के लिए, और अब नेतन्याहू भी इसी सफ में खड़ा हो गया। तो जो पहली ब्रैकेट बनी है उस पहली ब्रैकेट के अंदर पाकिस्तान और नेतन्याहू यानी इजरायली दरिंदा और पाकिस्तान एक ही सफ में खड़े हो गए हैं, जहां पर डोनाल्ड जे ट्रंप को और अमेरिका को, अमेरिका के उस सदर को, उस शख्स को जिन्होंने दुनिया भर में जंगें बर्पा की, जो अभी भी वर्ल्ड ऑर्डर के लिए खतरा है, जो अभी भी ट्रेड वॉर के जरिए पूरे जो फाइनेंशियल दुनिया का सिस्टम है उसे ये बंदा जर पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, ऐसा माहौल बना रहा है, जिसने चंद दिन पहले या चंद हफ्ते पहले ईरान के अंदर इक्वल टू न्यूक्लियर, ऑलमोस्ट न्यूक्लियर B2 बॉम्बर के जरिए दुनिया का खौफनाक तरीन बॉम्ब वहां पर मारे हैं, जिसने बाकायदा से ओपनली आकर थ्रेट्स लगाई हैं कि वो एक मुल्क के सुप्रीम लीडर को, सुप्रीम कमांडर को असैसिनेट करेगा, उसकी जान लेगा, उसे मार देगा, और उसके पास इंटेलिजेंस मौजूद है, और जिसने ओपनली मीडिया पर आकर यह कहा कि एक मुल्क की सोवरेनिटी को पामाल करते हुए डोनाल्ड जे ट्रंप और उसका जो ये दरिंदा है, उसका जो आगे सांड है ये नेतन्याहू, ये मिलकर उस मुल्क के अंदर रिजीम चेंज करेंगे। आज वो जो दरिंदा है वो ये कह रहा है कि ट्रंप नोबेल पीस प्राइज के लिए नॉमिनेट कर रहा है, और हम भी ये कह रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप नोबेल पीस प्राइज के लिए आना चाहिए। ख्याल रखिएगा नाज़रीन, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज।